बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 मई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ़्तार किया गया था और उस गिरफ़्तारी पर जो जज साहब हैं उन्होंने एक फ़ैसला जारी किया। एक सफ़े का फ़ैसला है। मोहम्मद जो इरफान साहब हैं, जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, एक सफ़े का फ़ैसला है और ख़ूबसूरत फ़ैसला है। अदालत ने ना सिर्फ उनको डिस्चार्ज किया है, पूरी अदालत ने एक फ़ैसला लिखा है और अदालत ने एक तरह से आप उसको कह सकते हैं कि वो चार्ज है प्रोसिक्यूशन के ख़िलाफ़ कि वो किस तरह मुकदमात बनाती है। अहम तफसील है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी पर लाहौर की सेशन अदालत ने बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ अदालती हुक्म की तामील ना करने के मामले पर एडिशनल सेशन जज शबरेज़ अख्तर राजा ने SHO कान्हा और SHO ग्रीन टाउन की तनख्वाहें बंद कर दी हैं। एडिशनल सेशन जज शबरेज़ अख्तर राजा की अदालत में कत्ल के केस ज़ेर समात हैं, जहाँ पर अब जो मर्डर केसेस होते हैं उसमें जहाँ पर प्राइवेट गवाहान होते हैं वहीं पर सरकारी भी गवाहान होते हैं, जिसमें तफ्तीशी है। अगर कोई मर्डर केस में कोई नाश जो है उसके पोस्टमार्टम करवाने वाला है, कोई नाश वसूली वाला, कोई शनाख्त वाला, कोई जो बनाया जाता है वहाँ पे नक्शा बनाया जाता है, नक्शा मजरू भी होता है, डॉक्टर सरकारी डॉक्टर होता है। तो ये मुख्तलिफ सरकारी, एक तो प्राइवेट गवाहान होते हैं ना, जो मुदई होता है और मुदई के साथ कि जी मेरे फ़लाँ ने मेरे साथ मौजूद थे जब ये वक़ूआ हुआ और हम देख रहे थे। एक तो वो प्राइवेट गवाहान होते हैं। बाकी होते हैं जो सरकारी। अब सरकारी जो गवाहान है, पुलिस वालों ने उनको अदालत में पेश करना होता है। वो जब अदालत एक दफ़ा उनको तलब करती है तो वो आते नहीं हैं, फिर उनके वारंट जारी होते हैं। वारंट के बाद फिर उनकी तनख्वाहें बंद कर दी जाती हैं और उनके ख़िलाफ़ IG को लिखा जाता है। तो ये एक सिलसिला होता है ताकि वो गवाहान को पाबंद करें कि वो अदालतों में पेश करें और जल्द अदालतें फिर केसेस को डिसाइड कर सकें। तो जो सरकारी गवाहान होते हैं उनको पाबंद करने के लिए ये सारी मशक़ की जाती है। एडिशनल सेशन जज साहब और जो मर्डर ट्रायल की अदालतें हैं वहाँ पर रोज़ाना की बुनियादों पर सैकड़ों गवाहान पेश होते हैं जो मुख्तलिफ़ केसेस में गवाही दे रहे होते हैं। अदालत में 2 चलान ग्रीन टाउन के और कान्हा के पेश हुए, जिनमें अदालत ने SHO ग्रीन टाउन और SHO कान्हा को गवाहान को पेश करने का हुक्म दिया था। गवाह पेश ना हुए और ना ही तामील पैरवी ऑफिसर ने करवाई, जिस पर अदालत ने अदालती हुक्म की तामील ना करने पर दोनों SHOs के वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दी और तनख्वाह भी बंद कर दी। 2 पुलिस अफसरान को गिरफ़्तार करने का हुक्म दे दिया और 7 तनख्वाह बंद कर दी कि जी आपने अदालती अहकामात पर अमल दरामद क्यों नहीं करवाया, और आपकी जब ज़िम्मेदारी है कि आप अदालतों को असिस्ट करें और अदालतों के साथ ताउन करें और अदालतों के साथ ताउन करते हुए आप गवाहान को पेश करें। अब जब वो, और ये इतनी बदकिस्मती है, वो 1 तारीख 2 तारीख 4 तारीखें 6 तारीखें ऐसी गुजरती हैं कि सरकारी गवाह ही नहीं पेश होते। सरकारी गवाह नहीं पेश होते। अब प्राइवेट जो मुदई है वो बेचारा कुछ कर ही नहीं सकता, वो सरकारी गवाहों को थोड़ा पेश कर सकता है। तो वो पेश करवाना होता है जो उस इलाके का SHO होता है, और SHO को फिर जब तक ये गिरफ़्तारी का या तनख्वाह बंद होने का ऑर्डर ना किया जाए तो अल्टीमेट उसके ऊपर कोई असर ही नहीं होता। अब जब इस तरह का कोई ऑर्डर हो जाए फिर वो अगली तारीख पर दौड़े दौड़े सारे गवाहान को ले आते हैं। आप जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कल एक दिन पहले कुछ जगहों पर एहतजाज किया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला किया था कि वो 30 सूबाई हलके हैं तो हर सूबाई हलके में एक दिन उनका एहतजाज होगा। अब उनका एहतजाज जारी था कि उसमें उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई वर्कर्स को उनको कल पेश किया गया मोहम्मद इरफान जो जज साहब हैं उनकी अदालत में। जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो ज़िला कचहरी है वहाँ पर। अब मलिक अक्यूज़ पर्सनस अंडर पुलिस कस्टडी उनको पेश किया गया और इसी तरीके से वकला पेश हुए। अदालत कहती है लेंथी आर्गूमेंट्स हैव बीन हेयर्ड बाय द लर्नड काउंसिल फॉर द अक्यूज़ पर्सनस एज वेल एज लर्नड ADPP ऑफ द स्टेट कि जी अदालत ने कहा कि जी डिटेल बड़ी तफसीलन बहस सुनी है किसकी, जो गवाह जो सरकारी वकला की भी और जो मुलजमान के वकला हैं। आफ्टर पेरूजल ऑफ द रिकॉर्ड इट रिवील्स दैट द IO हैज़ मेड रिक्वेस्ट फॉर जुडिशियल रिमांड ऑफ अबव नेम्ड अक्यूज पर्सनस के पहला दिन था और गिरफ़्तारी के बाद अदालत में पेश किया गया। चूँकि बेलेबल ऑफेंस थे तो उन्होंने फ़िज़िकल रिमांड की बजाय डायरेक्ट जुडिशियल रिमांड की इस्तदा की जो तफ्तीशी अफसर थे। Although accused persons are nominated in the FIR with the allegation that they had made a slogan against the present government and create hindrance for the public peace and assault on public officials कि उनके ऊपर इल्ज़ाम 3 इल्ज़ाम थे। एक तो उन्होंने
موجودہ حکومت کے خلاف نعرے بازی کی. حکومت کے خلاف نعرے بازی پر بھی اب مقدمہ درج ہوتا ہے. ایک تو حکومت کے خلاف نعرے بازی کی ہے, دوسرا انہوں نے کوئی رکاوٹیں کھڑی کی ہیں, اور تیسرا انہوں نے جو پبلک آفیشلز تھے پولیس والے یا کوئی, ان کو انہوں نے کوئی نقصان پہنچایا ہے. ویئر ایز پر ریکارڈ نو پرائیویٹ پرسن کم آن ریکارڈ ٹو کمپلینٹ ریگارڈنگ دی ایکٹ آف دی اکیوز پرسنز ان وچ ڈیو ٹو دا ایکٹ آف دی اکیوز پرسنز پیپل ور ڈسٹرب, کہ کوئی ایک پرائیویٹ پرسن نے آ کے یہ کمپلینٹ فائل نہیں کی کہ بھئی یہ جو مظاہرین تھے ان کے کسی ایکٹ سے ہمیں کوئی نقصان پہنچا یا ہمارا کوئی پیس ڈسٹرب ہوا ہے یا ہمارا کوئی کاروبار ڈسٹرب ہوا ہے. کسی ایک انڈیویجول پرائیویٹ بندے نے آ کے کمپلینٹ فائل نہیں کی. ایز پر رپورٹ کرائم رپورٹ 15 to 20 پیپلز میڈ سلوگن, عدالت نے کہا جی کہ انہوں نے ایک ریلی کی شیپ میں آئے, 15 سے 20 لوگ تھے. دے اوبٹین نو پرمیشن ریگارڈنگ کنڈکٹنگ اینی ریلی, کہ جی وہ 15-20 لوگ آئے ریلی کی شکل میں تھے اور انہوں نے کوئی اجازت نہیں لی ہوئی تھی, کوئی اجازت نامہ نہیں تھا ریلی کرنے کا. اونلی بی سیک فرام دی کنسرنڈ اتھارٹی, اور جو پرمیشن ہے وہ صرف کنسرنڈ اتھارٹی سے لی جا سکتی ہے, اور وہ بھی ریلی سے پہلے. وین دی جلسہ وڈ بی کنڈکٹڈ بائی دی اینی پولیٹیکل پارٹی, کوئی بھی سیاسی جماعت اگر جلسہ کرنا چاہتی ہے تو اس کو کنسرنڈ اتھارٹی سے. یہ پولیس کا موقف ہے. پولیس نے کہا جی کہ ان کے پاس کوئی پرمیشن لیٹر نہیں تھا, حالانکہ ضروری ہے کہ آپ نے کوئی جلسہ یا ریلی کسی سیاسی جماعت نے کرنی ہے تو پہلے آپ نے اس متعلقہ بندے سے اتھارٹی سے اجازت لینی ہے. ایز پر ریکارڈ 15 to 20 pupils record their peaceful protest which is granted by the constitution for the reason that it is fundamental right of everybody granted by the constitution that a person made any association as well as a movement, and if association as well as gathering involved in extremist activity then it would be affected security. اب یہ جوڈیشل مجسٹریٹ کہہ رہا ہے, جوڈیشل مجسٹریٹ آئین پر عمل درآمد کروا رہا ہے. مجسٹریٹ صاحب لکھتے ہیں کہ جی دیکھیں پیسفل جو پروٹیسٹ ہے, جو ریکارڈ ہمیں بتاتا ہے کہ 15-20 لوگ تھے جو پرامن احتجاج کر رہے تھے. پرامن احتجاج کرنا ان کا حق ہے. موومنٹ کا جو ایک جگہ سے دوسری جگہ ریلی نکالنا یہ ان کا حق ہے. سیاسی جماعت بنانا ان کا حق ہے. گیدرنگ کرنا ان کا حق ہے. یہ تمام وہ حق ہیں جو آئین پاکستان دیتا ہے, اور یہ بنیادی انسانی حقوق ہیں. جب یہ بنیادی انسانی حقوق ہیں, اور جب تک اگر کوئی انتہا پسندانہ کوئی ایکٹیویٹی نہ کی جا رہی ہو تو اس کے علاوہ اس طرح کی جو گیدرنگ ہے اس کے اوپر کوئی ضروری نہیں ہے پرمیشن کس چیز کی. جب آئین نے ان کو اجازت دی ہے, ایسی پرمیشن کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. ہاں اگر کوئی انتہا پسندانہ ایکٹیویٹی ہے وہ ایک الگ چیز ہے. عدالت نے لکھا کہ جی انوالو ان اٹ وڈ بی ایٹ دی اسٹیج لرنڈ کونسل فار دی اکیوز پرسن پروڈیوس ویڈیو ان ہز موبائل فون ان وچ آئی ہیو observed that these people have flag in their hands and police appeared and apprehended them from concerns 4 corners. انہوں نے کہا جی کہ جو وکیل تھے اکیوز پرسن کے, یہ ایک جو آرڈر ہے نا بالکل دھندلا سا ہے جو پڑھا نہیں جا رہا, کہ جی وکیل صاحب جو تھے نا ملزمان کے, انہوں نے اپنے موبائل سے ایک ویڈیو دکھائی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ پیسفل اپنا احتجاج کر رہے تھے. چاروں طرف سے پولیس آئی ہے اور انہوں نے دھاوا بول دیا ہے. 4 corners and there would be no obstacle created by the accused person, اور کوئی ایسی رکاوٹ یا مسائل نہیں پیدا کیے جا رہے تھے ملزمان کی جانب سے. اور ان کے ہاتھ میں جھنڈے تھے اور وہ اپنا احتجاج کر رہے تھے. hence I am of the view that there is no sufficient incriminating material is available on the record against the accused persons, کہ میرے مطابق جج صاحب کہتے ہیں میرے مطابق ملزمان کے خلاف کوئی انکریمنیٹنگ میٹیریل سرے سے ریکارڈ میں موجود ہی نہیں ہے. hence I am of view that there is no sufficient incriminating material is available on the record against the accused persons and there is totally deficient evidence against the accused person, اور جو سرے سے عدم شہادت ہے, ان کے خلاف کوئی ایویڈنس ہے ہی نہیں ملزمان کے خلاف جو کیس بنایا گیا. hence in this scenario the request of the investigation officer for judicial remand seems not palatable and due to deficient evidence above named accused persons are hereby discharged from the instant case. They be released forthwith if not required in any other criminal case. یہ جناب عدالت نے ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا. اب وکلا کہتے ہیں کہ عدالت کی جانب سے تفتیشی افسران سے پوچھا گیا کہ یہ تو پرامن احتجاج کہہ رہے تھے, ایک احتجاج ابھی حال ہی میں کشمیر میں ہوا ہے, ان کے ساتھ بھی تو آپ نے مذاکرات کیے ہیں نا,
تو وہاں تو نہیں آپ نے اس طرح بعد میں کوئی گرفتاریاں کی، احتجاج ہوا، ہر کسی کا حق ہے، تو یہاں کیا ایسا ہو جاتا ہے کہ جب یہ لوگ احتجاج کرنے لگتے ہیں تو آپ آئین کی جو دیے گئے فنڈامنٹل رائٹس ہیں آپ ان کو بھی بھول جاتے ہیں اور آپ فنڈامنٹل رائٹس سے باہر جا کے کرتے ہیں؟ یہ وکلا کہتے ہیں کہ جج صاحب کے یہ باقاعدہ طور پر سوال تھے، اور اگر آئین پر عمل درآمد کروانے آ جائے تو ایک جوڈیشل مجسٹریٹ بھی آئین پہ عمل درآمد کروا کے دکھا سکتا ہے، اور وہ اس کی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے جوڈیشل مجسٹریٹ محمد عرفان صاحب کی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔